हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो एंड तक देखें। सरकार गरीब नवाज कैसी आजमाइशों से गुजरे, आइए थोड़ा सा जायजा लेते हैं और फिर देखते हैं कि नफरतों के माहौल में सरकार गरीब नवाज रदी अल्लाह ताला अन्हु ने किस तरीके की जिंदगी गुजारी इस हिंदुस्तान के अंदर, और फिर आगे नतीजा क्या निकला। हमें आइडियल बनाने की जरूरत है इस मुल्क को, हिंदुस्तान में सरकार गरीब नवाज को एक फकीर मर्द दरवेश मस्जिद नबवी शरीफ में बैठकर हदीस का दर्स देता है। उसका नाम मोहम्मद हसन है। एक फकीर मर्द दरवेश अपनी तरीकत और तसव्वुफ की तालीम मुकम्मल हो जाने की बुनियाद पे, पीर और मुर्शिद के मनाजिल तय करा देने की बुनियाद पर मस्जिद नबवी का मुदर्रिस बन जाता है। पीर और मुर्शिद ये कहकर वापस मक्के की तरफ लौट जाते हैं, मैंने तेरा काम हसन पूरा कर दिया, मैंने तेरा काम पूरा कर दिया और अब मैं जाता हूँ। और अब वो भी पीर और मुर्शिद भी जो है वो लौट जाते हैं, लेकिन हसन जिनको हम ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन कहते हैं, आपका असल नाम हसन है, ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन कहते हैं, आप मस्जिद नबवी शरीफ में मुकीम हो जाते हैं इस नियत से कि अब मैंने दीन की खिदमत यहीं करके जिंदगी मुकम्मल कर लेनी है। अचानक कब्रे रसूल का एक मुजाविर आकर बाहर आवाज लगाता है, ऐ लोगो तुम में मोइनुद्दीन कौन है। अल्लाह के रसूल उसको तलब फरमाते हैं। चूंकि मोइनुद्दीन कोई नाम नहीं था, जैसे मिसाल के तौर पर अगर आप बुरा नहीं माने तो बात सिर्फ समझाने के लिए मिलाने के स्टेज पर अल्लामा साहब कौन है तो आपको दस्तरखान पे याद किया जा रहा है, तो जाहिर सी बात है तो सभी अल्लामे उठ के खड़े होने कि मैं भी अल्लामा हूँ, यही तो होगा और क्या होगा है? या आप में से खतीब साहब, चलो खतीब साहब को बुलाया जा रहा है क्योंकि ये कोई नाम नहीं, इसका ताल्लुक सिफत से है। तो वहां भी ये कहा गया मोइनुद्दीन, दीन का मददगार कौन है, चलो बुला रहे हैं। तो जितने वहां हदीस की किताबें लेकर बच्चों को बरसों से पढ़ा रहे थे सब उठ के खड़े हुए, अना मोइनुद्दीन, अना मोइनुद्दीन, मैं मोइनुद्दीन, मैं मोइनुद्दीन हूँ। लेकिन एक ही जात थी जो खड़ी ना हुई, कहा कि मैंने, मेरी हैसियत क्या और मेरी औकात क्या है, मैं कब से मोइनुद्दीन हो गया, मैं कब से मोइनुद्दीन हो गया, क्योंकि मैंने तो दिन की कोई मदद ही नहीं की है। ये बात जो है वो जहन में आई और एक ही जात थी जो उठ के खड़ी ना हुई। अब कई लोग थे कि हम हैं, हम मोइनुद्दीन हैं, हम मोइनुद्दीन हैं। उसने सोचा कब्र रसूल के मुजाविर ने कि आखिर एक ही को बुलाया गया, ये इतने कहां से हैं। तो उन्होंने कहा रुको मैं फिर पूछता हूं कि क्या है। कितना यकीन था हयातुन नबी पर, हयातुन नबी पर कितना यकीन था। आज से 900 साल पहले तक, बल्कि 900 साल तो बहुत बड़ी बात है, 100 साल पहले तक भी बड़ा यकीन था। और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी अहले हक को इतना यकीन है कि हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाहों से एक सेकंड के लिए भी पोशीदा नहीं है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अगर यही यकीन हर बंदे के दिल में पैदा हो जाए कि एक सेकंड के लिए भी मैं अपने नबी की निगाह से पोशीदा नहीं हूँ, अल्लाह अकबर, तो मुझे बताए जो उम्मती 24 घंटे के एक एक लम्हा अपने नबी की निगाह में हो, उसकी जिंदगी को, उसकी मौत को, उसके घर को, उसके कारोबार को खतरा कैसे हो सकता है। कोई क्यों कर मिटाएगा हमें, कैसी मजबूत तरपना में है। वो हमारी निगाह में न सही, हम तो उनकी निगाह में है। वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये बयान आगे जरूर भेजिए। निगाह में न सही, हम तो उनकी निगाह में है, हम तो उनकी, जो हुजूर की निगाह में हो उस, अरे जब हुजूर की निगाह में आने वाले का अज़ाब के फरिश्ते कुछ नहीं बिगाड़ सकते। ढूंढा ही करें सदर क़यामत के सिपाही, वो किसको मिले जो तेरे दामन में छुपा। लेकिन बात बस इतनी है कि कोई उनकी निगाह में आ जाए। कहना चाहता हूं कि कितना यकीन था। कहा कि किसको बुलाया, तो कहा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती को। आए, रोते हुए आए हजरत गरीब नवाज। फिर जब नाम ही आ गया तो उठ कर आए और फिर कहते हैं बाबा कुतुब से ये बात बयान की कि मैं तो ये सोच रहा था कि जाऊंगा तो मज़ार मुस्तफ़ा को देखूंगा, लेकिन जब मैं गया तो मैंने जलवाए मुस्तफ़ा को देखा। हुजूर ने सीने लगा के कहा मोइनुद्दीन तुमको हिंदुस्तान जाना है, यहाँ रह के क्या करोगे, हिंदुस्तान जाना है तुम्हें।
فرماتے ہیں میں نے ہندوستان کا نام تو سنا تھا، کبھی گیا نہیں تھا۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ میں کیسے جاؤں گا ہندوستان، مجھے پتہ ہی نہیں ہے ہندوستان۔ تو دو تاریخی روایات ملتی ہیں، میں تاریخ کی بات کر رہا ہوں، تاریخ کے مختلف انداز ہوتے ہیں کہ کسی مورخ نے لکھا کہ حضور نے انار میں ہندوستان کا نقشہ بتایا، اور کسی مورخ نے لکھا کہ اپنی ہتھیلی پہ بتایا۔ کیونکہ بات میرے ملک کی ہے یا ہمارے بزرگوں کی بات ہوتی ہے یا جن سے ہم پیار کرتے ہیں ان کی بات ہوتی ہے، تو میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو پیاری بات ہو نا، اعلیٰ سے اعلیٰ بات ہو، وہ پیش کروں۔ انار میں بھی نقشہ دکھانا بڑی بات تھی، لیکن حضور کی ہتھیلی پر، دست مصطفیٰ پر حضور علیہ السلام نے ہندوستان کا نقشہ دکھایا کہ ہندوستان یہ ہے اور تمہیں یہاں جانا ہے اور تمہیں رکنا اجمیر میں ہے، یعنی رکنے کی نشاندہی بھی فرمائی۔ غریب نواز نے یہ تو نہیں کہا یا رسول اللہ آپ کبھی نہیں گئے، آپ کو اجمیر کیسے پتا چلا؟ کیونکہ جانتے تھے جو مکین لامکاں ہے، جو لامکاں تک جاتا ہے بغیر کسی راہبر کے، جبریل واللہ تاللہ باللہ، جبریل شب معراج میں راہبر نہیں بن کر آئے بلکہ خادم بن کر آئے۔ اس لیے کہ جو راہبر ہوتا ہے وہ منزل تک پہنچاتا ہے، اور جس کی منزل پتہ ہی نہ ہو تو اللہ اکبر، جس کو منزل پتہ نہ ہو وہ راہبر کیسے ہو سکتا ہے؟ منزل تو سفر کرنے والے مصطفیٰ جان رحمت کو پتہ تھی، جبریل تو خادم بن کے آئے تھے، اور خادم کا حال یہ ہوتا ہے جہاں تک چاہا رکھا اور جہاں سے چاہ چھوڑ کے آگے بڑھ گئے۔ اگر ممبئی سے کوئی پیر صاحب چلے احمد آباد کے لیے تو کہا کہ چلو فلاں مرید کو اپنے کرم سے ممبئی سے سورت تک بٹھا لیا، پھر سورت سے کسی کو اٹھا کر بھروچ تک بٹھا لیا، اور پھر بھروچ سے کسی کو اٹھا کر چاہے وہ احمد آباد تک، یا پھر کہا کہ نہیں یار چھوڑو اب ہم اپنے گھر خود جائیں گے، بلا تمثیل، سمجھانے کے لیے، ملانے کے لیے نہیں۔ جبریل آئے تھے نہ باراتی بن کر، اقصیٰ تک گئے، پہلے آسمان دوسرے آسمان، میرے عزیز ایسے خادم بن کر آئے تھے کہ جس دروازے سے وہ روزانہ آتے جاتے تھے وہ دروازہ بھی انہوں نے استعمال نہیں کیا۔ ہاں، جو ایک الگ دروازہ تھا، کیونکہ آسمان میں کئی دروازے، اور قدرت کو کیا یکتائی منظور ہے اپنے محبوب کی، کیا شان یکتائی منظور ہے۔ دستک دی جبریل نے، دروازہ کھولنے والا کون تھا؟ کوئی فرشتہ ہی تھا نا؟ کون تھا؟ کون تھا بھائی؟ فرشتہ تھا۔ پوچھا کون کا؟ جبریل۔ سردار کا نام سننا تھا تو کیا کرنا تھا؟ کھول دینا تھا نا۔ صدر مدرس مدرسے میں آگے گا بیٹے دروازہ کھولو، تو کہا کون ہے؟ کہا صدر مدرس ہوں یا مدرسے کا چیف ٹرسٹی ہوں، تو کھول دینا چاہیے دروازہ۔ کہا کوئی ساتھ میں اور بھی ہے؟ ارے سردار کا نام سن کے دروازہ کھلنا تھا، کھلا نہیں۔ کہ کوئی اور بھی ہے؟ کہا ہاں حضور ہیں محمد الرسول اللہ۔ پھر سوال ہوا آئے ہیں کہ بلائے گئے ہیں؟ توجہ فرمائیں، اس حدیث کو لوگ پڑھتے وقت ڈنڈی مارتے کا دیکھا، حضور علیہ السلام کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے آئے ہیں کہ بلائے گئے ہیں، تو مطلب پھر خود اپنی مرضی سے نکالتے ہیں، مطلب